बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बयाना उम्मीद थु यारा थु टोले साबोनिन आज मो भी शारजा में रवान हुई दी मुंडो बच्चे मुंडो बा सही तौर वाली मो पे अब शु ये मो गिंदे को लो चक्कर से मूड में तू चक्कर मो तुझे शेयर कोनिन खेत के हमोने दूते जुम थे मुनका में कैमरा से जरा रे पैनिन लेकिन सही तौर वाली से ताल्लुक या कामिक तो टुल पैने दी उमो बारेन बाजार से तू अकबरजादा इसे से पोथू मेरे यकीनन थे एस्टोले पैनो चिर कम उम्री में हमें के अब तो यूएई है माशाल्लाह वरा जवाब दे दे तू काफी मुश्किलात हम इमेद लियाद मोसई तौर वाली से बात को नहीं यारा भाई खेलो वो आमेद है कल कोलू इस मोहित तुनु बयाज़ेत शेयर कोनी ना आयुग में चक्कर हूँ मोहित वज़ेत शेयर कोनी मेजर मिसात खान बहादुर से बूम पैचते सिर से बहल तू सईद भाई काली चारामा अल्हम्दुलिल्लाह काका जी सब ठीक ठाक बराबर तुम दुआ थी खैर खैर है अल्हम्दुलिल्लाह अवल्ला थे मैं तो उसकी यारा ताई मुन्ना में एरिया फरवान की दी अच्छत की भाई पांते मुख्य दी नहीं Pan bay Al-Qudra है मोबाइल का ना अलकुदरा है لو लाइक पार्क तो मैं चेयर जबरदस्त फोटो सही साइड ते शायद गश्ता में पार्क तो सही आज मैं का जान ची वीडियो भी दे ए पन दे यानी थोड़े न गई ये पार्क थे हम आज तो युवा चकरते थोड़ी चेचर मेहरबानी सही ची उमु के देखी तू यही क्या अब तो मैं उम्मीद 27 साल छी हाँ 2015 में आया दुबई अब शो 2015 जी ठीक सईद अव्वल तू मैं दुबई एंटर हुआ तू खेल कूद का कारोबार कूद की नौकरी कूद खेल कूद अव्वल दुबई अब शो अबू धाबी अब शो हाँ अबू धाबी में मैं मार्केट में डिलीवरी नहीं होता हाँ जी मैं कम में आशो भी एक कॉल और में की हाँ क्या भाई भी मैं बाइक से लेसन दिन हाँ बाइक से लेसन में भी एक कॉल में भी थी मैं डिप्टी ट्रांसफर की आजमान सिटी सेंटर पे हाँ सेल्स मर्चेंडाइजर हाँ भी आजमान में कॉल मैं डिप्टी के थे भी मैं दूसरी कंपनी में ज्वाइन की हाँ मेरे दुबई में काम करो हाँ दुबई में चिके वो भी दुबई में मैं शोम सतम कॉल तो हाँ सोम सतम का यानी टोटल मैं हमने नवम कॉल तो हाँ सिर्फ दुबई में मैं सतम कॉल स्टार्ट हो हाँ तुम कंपनी में का हो हम कंपनी ये कॉस्मेटिक प्रोडक्ट हाँ कॉस्मेटिक प्रोडक्ट जैसे वो मैं मार्केट है सप्लाई करी मॉल है मैं सेल्समैन तो आउटडोर मार्केटिंग सही जी ठीक है गाड़ी चिदा है चितुनो जाती शी कोई कंपनी थे गिंदे दिची ने अवल कंपनी से आशी मेरे अल्हम्दुलिल्लाह मी तुनु गाड़ी सी माशाल्लाह कंपनी में इसी जाती पेश दी कंपनी पेट्रोल हो गाड़ी सी में हाँ खर्चा थे कंपनी दे हाँ खर्चा में कंपनी दी हाँ हाँ सईद में मेल बंदा अवल पेरा तो आप था चूमु इचत कम ऐसी यकीनन चन कम मुश्किल है मरहला होनिन दे द थेजत माल की दी बने सिचर ज्यादा परेशान गो हाँ बस इंसान से लाइफ में कला में परेशानी ये थी इंसान से जिंदगी में थोड़े बैठी जी जी ऐ दे कहीं ना जान तेरे यानी ऐ दे खुमाई बर्दाश्त की दो सही कहीं मैं वतन माल तो मैं यानी तो बर्दाश्त को नहीं होता काम को नहीं सही बगैर बर्दाश्त यानी मेहती यानी काम यामीनो को भागो सही कहीं के मेहते हमने एमा ता मेथडो थे हमने और एक्सपीरियंस ही है कितने मज़्ज़ात खुशहाली सी टीम चिके कामे गाशु में यूएई में यार तेरी भी तुझे ज़्यादा खुशहाल हो कामुड कागजी तो बात नहीं था काम में थे किला कसा किसी और टाइम में दी कंपनी में ज्वाइन की हाँ हाँ ते में अवल पुरान कंपनी इस तनख्वाह में थे बनुशो मैं नेम कंपनी में ज्वाइन किया ते कंपनी से यानी डायरेक्ट 800 तनख्वाह तो डायरेक्ट टूब दे दो 4,500 थे सही तो बेटी में यानी से हमने से अलग से जुदा शादा ऐसे इंसान से क्या ना बिल्कुल ते हमने चेयर ज्यादा खुशहाल आशुआ सही आते में मार्ट इंसान देखा मैं आमा का निंदा ना बशो सही सही मार्ट का इंसान देखा अजीब शाना मालूम हो माशाल्लाह सही ची बैला तो जनी यारा भाई कामे वो में 800 शैल में आसी तनख्वाह गिनू था ये भी दुबई में कंपनी में इंटरव्यू दी थे बाकायदा ऐसे लेटर की मैं लेटर में तो बुला ची तनख्वाह या का तरह कर तो चु खोश तो मैं साइन को सईद में एक किस्सा के लाइक की सीधा मैं क्या मुआमा तेस्तुनु बयाजी शेयर की एवं मैं बुआ दा सैलरी में 4,500 रुपया शेयर शिया
د 800 4,500 میں چر زیاد تو فرق ہوئی دی میں کہلا ہوں تنو تے خوشحالی سے تے بات میں تنہیں پیڑی حساب کے دے میں تے شیئر کی شی تو میوم کامے پشدو منے با عزیز خوشحالی سے بات بنو دو میوم کوشش ہوئی رہا تیز تنو عزیز عزیز تنو یار توز بیازید تے شیئر کی تے چر شیئر بادی بینی رہا 800 آچو بیرے تیرا بھی 450 اسے 4,500 اس سے تنخواہ شاید میرا ماشاءاللہ اچر ورا ٹک ٹاک تنخواہ گنو دو اللہ پاک مزید ہوں اس تے کامیابی دو سعید محمد بندہ میں یو اے ای میں ماشاءاللہ موہی ڈیٹ چر کوستینی بھائی موہی ڈیٹ تھے پتہ ہے شیرہ میں ہوں میرا کوستینی درے دی کونا تھے من کیمرہ سے ذریعہ پتہ گیا دی کاکا جی مش پتہ گھڑو تو میں نے پتہ ہے ابوظبی میں کوستینی بھائی درے دی اجمان میں صحیح کہ ابوظبی بھائی تو یو تو رشتہ دار زمیلا ہو تو تھن کیسٹے کلا کلا چکر دے ہو صحیح دوی دا یعنی اجمان میں پتہ ہے شی جاوید داوسن سے درود تھن کیسے مش اجمان میں درود نہ تھن کیسٹے بھائی تو یو دو ہاں جی بھی دبئی اب تو یو مکمل میں کوستینی بھائی سے می رابطہ نہیں شی ہاں کہ بائی چانس کہ میلا ہوئی ہو سے بات الگ ایشا ہودی یعنی ہدے رابطہ یعنی مین ایشی یعنی چھ میں کیمرہ سے ذریعے یعنی موئی ہم نے چیر زیاد پتہ گڑی یعنی من کوستینی بھائی ہم نے ہر پوز یعنی دبئی میں ہر کونا کونا میں دھرا دی سید بھائی کا پیغام دے دو پاکستان سے خاص کر من بحرین سے نوجوانان ہے بس یوت کا پیغام دے دو تے بے روزگاری چیر سی روزگار نہ تو من دا پیغام تو تنو میں کوستینی بھائی ہے یعنی تنو مٹھائی فیوچر سے کیا سوچ کو دوی فالتو گو ہی دیکھی نہ ہو کہ نا میرے کانا کا یعنی محنت پکار چی تنو وقت زیانو کانا کا محنت پکار چی کانا کا پکار تو لائف میں وقت نو زیانو کا وقت واپس نے دو کامے من بھائی من بحرین میں من کوستینی بھائی یا دوی من کالام سی کام من آواز بھائی دو مدین سی دا سے شرے بیٹھتی بے روزگار بیٹھتی دا اجرت کو انوخا گیندو نیشی ماشاءاللہ انسان کیا دے نحالو تستی کاچر کا مواقع ملا ہو دی شرے بھائی دیکھین ہو دو میں سعید ہم بنو موم تھے درخواست دو تنو مستقبل سکیا تنو فیملی سکیا خام خواہ کتوی علاقہ میں وطن میں کی پریشانی تو سے اجرت کے دے نخواہ ہر انسان مجبوری دے نخودو مسئلے دے یامنو نخودو آیوک من ویلاگ یا کامک تو ہے سعید بھائی زتو مجھے موجود ہوا سعید بھائی موکھت کے نہیں دو تیپو دو مویت حضرت پشانین کئی من دیکم دری دی من جان نظر ٹراچو دی من میت دری دی موی میرا بھی واپس یا سعودی بینین یا پاکستان دے بینین انشاءاللہ تھا پروگرام ہے موی تو شیئر کنین میرا مجھے موجود ہوا سعید بھائی مو کامی پوت کے نہیں دو کم سے کم کھدے پانچی میرا تھے وہ شارجہ بنی آتے میرا انشاءاللہ 15-20 منٹ سے پانچ میرے 20 منٹ سے پان دے رہی ہے مجھے تقریباً گھنٹہ 1.5 گھنٹہ مجھے سفر کے دے مونی آتی مجھے موجود ہوا یا مو آئی تھے نہ میں ایریا تھے پشائی